राना साहब, ये जो तकरीब हल्फ बर्दारी है, इसके लिए तो इत्तलात थी कि ये सरकारी टीवी पर बराह रास्त नशर की जाएगी, लेकिन वहां पे नशरियात कुछ और चलती रहीं। तकरीब के एक हिस्से को सिर्फ स्क्रीन के आधे हिस्से पर दिखाया जाता रहा, और वो भी आवाज के बगैर। देखिए यासर, अगर आप देखें तो ये सहाफ़ती ज़िम्मेदारी जो थी, ये सहाफ़ती असूल थे, उसके भी मुनाफी थे। और इस हुकूमत ने एक सबसे बड़े सूबे का वज़ीर आला, उससे सुप्रीम कोर्ट के अहकाम की रोशनी में उसे चार्ज भी दिया गया। उसने खल्फ बर्दारी की तकरीब है, ईवान सदर में तकरीब है, और पाकिस्तान की सबसे नंबर 1 है सदर पाकिस्तान, वो खल्फ ले रहे हैं। उनको तो कम से कम कट करना चाहिए था। लेकिन मैं देख रहा था पीटीवी पे कि पीटीवी जितना कर रहा था, एक तरफ प्रोग्राम लगा रखा था उन्होंने, और एक तरफ बिल्कुल छोटी सी विंडो में ये ना होने के बराबर ये सारा कुछ दिखाया जा रहा था। तो इससे ये बिल्कुल साबित होता है कि हुकूमत ये फैसला कर चुकी है कि किसी सूरत में चौधरी परवेज लाई जो है उसको उन्होंने नहीं माना, और उसके लिए जो उनसे हथकंडे इस्तेमाल हो सकते हैं वो करेंगे। मैक्सिमम क्या करेंगे, पीटीवी की जो टीम होगी उन्हें कहा जाएगा चौधरी परवेज लाई की तकरीबात जो है आपने उसको कवर नहीं करना। अच्छा, मजे वाली बात है कि पीटीवी ना भी कवर करे, जितना मीडिया मौजूद है, बाकी जो चैनल दिखा रहे हैं, ये सलसल यही नशरियात चल रही हैं, तो पीटीवी वहां पर बिल्कुल माइनस हो जाता है। लेकिन ये होना नहीं चाहिए था, पीटीवी को ऐसा नहीं करना चाहिए था। पीटीवी को बतौर एक वजीर आला जो है उनकी तकरीबात दिखानी चाहिए थी। देखें, साबका दौर में भी अगर सिंध के जो वजीर आला थे उनकी तमाम तकरीबात दिखाई जाती थी, और एक सरकारी टीवी जो होता है उसकी ये जिम्मेदारियां होती हैं कि वो सरकार, चाहे जिसकी मर्जी सरकार हो, सरकार में मौजूद जितने लोग हैं उनकी तकरीबात दिखाना ही उनकी जिम्मेदारी है। बल्कि ये सारा कुछ होना चाहिए। लाहौर में भी ऐसे ही होना चाहिए था, लेकिन लाहौर में भी वो कवरेज नहीं उस तरह कही। ना मैंने गवर्नर हाउस में पीटीवी का कैमरा देखा, ना गवर्नर हाउस के बाहर देखा। अंदर तो चले नहीं तकरीब हुई, लेकिन गवर्नर हाउस के बाहर तो आना चाहिए था। इसी तरह बाकी जगहों पर भी जो है यही चलता रहा। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि पाकिस्तान टेलीविजन ने वज़ीर आला पंजाब की तकरीब हल्फ बर्दारी की जो नशरियात थी उसको बाकायदा तौर पे जो नशर करना था वो नहीं किया, बल्कि चलती ट्रांसमिशन में स्क्रीन के 1/4 हिस्से में सिर्फ मनाजिर दिखाए गए, और वो भी आवाज़ के बगैर। तो ये इस पे बात हो रही है कि पाकिस्तान टेलीविजन ने ये जो तरीका अपनाया है सहाफ़त का, इस पर एतराज़ात उठाए जा रहे हैं। फ़हीम अमीन से ताज़ा तरीन सूरत हाल जानेंगे। फ़हीम, ये बताइएगा, तकरीब हल्फ बर्दारी में कौन कौन शरीक हुआ था, इसकी कोई इत्तलात मौसूल हुई? बिल्कुल जी, ये नौ मुंतखब वज़ीर आला पंजाब, जो कि अब मुंतखब वज़ीर आला पंजाब हैं, जब अपनी घर से रवाना हुए थे गवर्नर हाउस के लिए, तो उनके साथ उनके हमरा जो हैं चौधरी वजाहत हुसैन थे, और उसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत थी वो यहाँ पर मौजूद थी, जिसमें मियाँ महमूद रशीद थे, जैन कुरैशी थे, मुराद राज थे, और ख़ास तौर पर जो है वो यास्मीन राशो जो थी वो भी उनके हमरा जो है वो तैयारे पर इस्लामाबाद के लिए रवाना हुए थे। लेकिन जैसे ही चौधरी परवेज अलाई जो है वो इस्लामाबाद में लैंड किए, तो वहाँ पर उनका बाकायदा तौर पर जो इस्तकबाल है चौधरी मोनस अलाई ने और हुसैन अलाई ने किया। जबकि यहाँ पर अगर हम तकरीब हल्फ बर्दारी की बात करें तो वहाँ पर शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और असद उमर समेत जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम मरकजी क़यादत जो है उन्होंने हल्फ बर्दारी की तकरीब में शिरकत की। क्योंकि जब लाहौर में जो तकरीब हल्फ बर्दारी होनी थी तो उस वक्त चौधरी परवेज अलाई अपने घर में मौजूद जितने भी MPs थे उनको तमाम को ये वाज़ेह नए अज़्म के साथ फिर से सियासत और मईशत को आगे बढ़ाने की तगोदो करेंगे। बेशतर अपने इंटरव्यूज़ में वो पहले भी इसका इजहार कर चुके हैं कि जब वो ये बात कर रहे थे कि मैं परवेज़ इलाही बतौर वज़ीर आला मुंतखब हूँगा तो मैं बेहतरी की तरफ जाऊँगा। इसी बारे में बात करने के लिए साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। शेख साहब, बहुत मशकूर है आपके वक्त के। शेख साहब, बिलाखिर फैसला हुआ, और फैसला होने के बाद अब तकरीब हल्फ बर्दारी भी हो गई। क्या राय रखते हैं, ये पहला इकदाम जो पंजाब की वापसी की सूरत में आपने उठाया है, ये कहाँ पे जाके रुकेगा? इंशाअल्लाह अगला कदम कोशिश करेंगे मरकज हो, 2 वोटों की उनकी अक्सरियत है। अब मरकज में अदम एतमाद लाएंगे और उनको वहीं भेजेंगे जिन साजिश के जरिए आए हैं, उनको उसी साजिश के जरिए वापस भेजेंगे, और इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला को मंजूर होगा तो मरकज में भी इमरान खान की हुकूमत कायम होगी। और ये सूबे में भी जो इमरान खान ने मेहनत उसमें से 15 सीटें लेकर और इनको नाकाम बनाया, इनकी साथियों को नाकाम बनाया, और आज अल्लाह ने फतह दी है। ये सारी कौम की फतह है, और अल्लाह हमें तकब्बर और गुरूर से और इंतकाम लेने से माफ़ रखे और पाकिस्तान की खिदमत का मौका देते। शेख साहब, आप एक बेहतरीन इत्तेहादी होने के साथ साथ नाकिद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेशुमार मौक़ों पर रहे हैं।
یہ جو پنجاب میں طرز سیاست چلا ہے کہ گورنر ہو اور گورنر وزیر اعلیٰ سے حلف نہ لے، یہ جو طریقہ کار ہے، یہ روایت اگر یوں ہی پنپتی رہی تو یہ کیا سیاسی و آئینی بحران کی طرف نہیں لے کے جائے گی؟ دیکھیں، آئینی سیاسی بحران سے زیادہ معاشی بحران جو ہے قیامت کا ہے. معیشت کو ٹھیک کرنا ہے، باقی بحران خود بخود ٹھیک ہو جائے. تھینک یو ویری مچ. اب میں نے سونا ہے. تھینک یو. صحیح، بہت شکریہ شیخ رشید صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین، چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے حلف اٹھا چکے ہیں. شیخ رشید صاحب کا یہ موقف ہے کہ پنجاب کے بعد اب ہمارا اگلا ٹارگٹ جو ہے وہ وفاق ہوگا، اور وفاق کو بھی تحریک عدم اعتماد کی صورت میں دوبارہ حاصل کریں گے. ان کا یہ کہنا تھا کہ خدا ہمیں بڑے بول سے بچائے اور یہ جو خوشیاں ہیں یہ ہم بانٹ سکیں. اور اس وقت آپ اگر مناظر دیکھ سکے ہوں ٹیلی ویژن اسکرین پر کچھ دیر پہلے کے، تو مختلف شہروں کے مناظر تھے جہاں پر اس وقت جشن منایا جا رہا ہے، اور جشن ہے پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان مسلم لیگ کاف کی واپسی کا. جشن ہے اس نئے سفر کے آغاز کا جو وفاق میں حق حکمرانی دیکھنے کا راستہ دکھا رہا ہے. جشن ہے اس وقت کا کہ جب اپنی ہی کھوئی نشستوں کو دوبارہ حاصل کرنے کے بعد پنجاب کے اقتدار کو سنبھالا گیا. جشن ہے اس امید کا کہ دوبارہ سے پاکستان تحریک انصاف برسر اقتدار آئے گی تو ملک میں معاشی ڈگر بہتر ہو جائے گی. جشن ہے اس سوچ کا جو یہ سوچتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف دوسروں سے الگ نظریہ، الگ سیاست، الگ تہذیب اور الگ روایات رکھتی ہے. جشن ہے اس وقت کا کہ جس وقت میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان یہ سوچ رہے ہیں کہ یہی وہ مرحلہ ہے جو پاکستان کی سیاست کو 90 کے زاویے پہ تبدیل کر سکتا ہے، اور یہی وہ مرحلہ ہے کہ جو مستقبل کی سمت کا تعین کر سکتا ہے، مستقبل کی سیاست کے ٹارگٹ کو دکھا سکتا ہے. تو وہ جشن منا رہے ہیں. جشن منا رہے ہیں بچے بھی کھڑے سڑکوں پر، جشن منا رہے ہیں جوان بھی گھروں سے نکل کر، جشن منا رہے ہیں بوڑھے بھی شاہراہوں پر. اور یہ جو جشن ہے وہ جشن اس وقت آسمان پر بھی دکھائی دے رہا ہے کہ آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا جا رہا ہے. فہیم امین نمائندہ 92 نیوز انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. فہیم، بتائیے گا جشن کا کیسا سما ہے اس وقت، رائے کیا رکھ رہے ہیں کارکنان؟ بالکل یاسر، پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف کے جو وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے ہیں چودھری پرویز الہی، ان کے وزیر اعلیٰ منتخب ہونے کا جشن جو ہے بھرپور طریقے سے منایا جا رہا ہے. جیسے ہی یہ فیصلہ سامنے آیا سپریم کورٹ کا، اس کے بعد لاہور کی سڑکوں پر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ کے کارکنان جو ہیں وہ بڑی تعداد میں جمع ہونا شروع ہوئے. خاص طور پر اگر ہم لبرٹی چوک کی بات کریں تو وہ لاہور کا ایسا مقام بنتا دکھائی دے رہا ہے جہاں پر ہمیشہ سے پاکستان تحریک انصاف کے دھرنے ہوں، جلسے ہوں یا کوئی بھی موقع ہو تو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان بڑی تعداد میں وہاں پر جمع ہوتے ہیں. لیکن آج ہم نے یہ بھی دیکھا کہ مار روڈ کے اوپر بھی پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف کے کارکنان بڑی تعداد میں جمع ہو چکے تھے، کیونکہ گورنر ہاؤس میں حلف لینے کے لیے جیسے ہی چودھری پرویز الہی اپنی رہائشگاہ سے گورنر ہاؤس کی طرف روانہ ہوئے تو لاہور کے مختلف علاقوں سے لوگ جو ہیں وہ گورنر ہاؤس کا رخ کیے ہوئے تھے. لیکن گورنر ہاؤس کی انتظامیہ کی جانب سے گیٹ بند کیے جانے کے بعد گورنر ہاؤس کے مین گیٹ جو کہ مار روڈ کے اوپر ہے، وہاں پر بڑی تعداد میں منچلوں کا جشن شروع ہو گیا.